स्टूडेंट्स, हम जो ओरिजिनली प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे थे, टू इंटरेक्टिंग पार्टिकल्स, एसेंशली हाइड्रोजन एटम, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को हमने कंसिडर किया था, एंड देयर वाज अ कूलॉम फोर्स, उसको हमने जनरलाइज किया था फॉर एनी सेंट्रल पोटेंशियल। जो हमारे रिजल्ट्स हैं वो ट्रू होंगे, और उस प्रॉब्लम को फिर हमने स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया था। इट वाज अ कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम इन द सेंस दैट वी हैड टू इंटरेक्टिंग पार्टिकल्स फर्स्टली, और सेकेंडली इट वाज अ थ्री डायमेंशनल प्रॉब्लम। तो हमने क्या किया था कि उस इंटरेक्टिंग टू बॉडी प्रॉब्लम को हमने वन बॉडी प्रॉब्लम में रिड्यूस किया था, और फिर थ्री डायमेंशनल प्रॉब्लम को हमने तीन वन डायमेंशनल प्रॉब्लम्स की टर्म्स में एक्सप्रेस किया था। तो वो जो हम वन डायमेंशनल प्रॉब्लम्स की टर्म्स में जो एक्सप्रेस किया था, तो उसमें हमारे पास जो ये फंक्शन था फाई, जो इस वक्त आपको नज़र आ रहा है बोर्ड पे, ये वाला स्क्रीन के ऊपर, वो हमने पिछली दफ़ा सॉल्व कर लिया था। फिर हमने कुछ उससे रिलेटेड एग्जांपल्स भी की थी। ये एजीम्यूथल पार्ट ऑफ द वेव फंक्शन है, जिसकी एक्सप्रेशन ये ब्लू जो आपको इधर नज़र आ रहा है ना, उसकी टर्म्स में, या ये हाइलाइटर भी, तो ये हाइलाइटर, तो इसकी टर्म्स में जो है ना, ये आपको नज़र आ रहा है कि ये पॉइंटर है। तो ये जो पॉइंटर से आपको नज़र आ रहा है कि ये जो फंक्शन था, वो हमने पहले ये एजीम्यूथल पार्ट ऑफ द वेव फंक्शन है, ठीक है। और अब हमारे पास जो नेक्स्ट जो हमारा काम है वो ये है कि हम इसी प्रॉब्लम को, क्या जो पोलर पार्ट है, यानी कि ये पार्ट ऑफ द वेव फंक्शन है, सॉरी, चलें इसको पॉइंटर से पॉइंट कर लेता हूँ कि ये जो पार्ट है इसके लिए हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। ये फंक्शन जो है, जब हमें ये फंक्शन मिल जाएगा, जब हमें ये फंक्शन मिल जाएगा ये वाला, तो फिर हम जो है इसको मल्टीप्लाई करेंगे जो हमारे पास पहले हासिल हो चुका है, फाइव वाला एजीम्यूथल पार्ट जो है वो हमने वेव फंक्शन का वो पहले हासिल कर चुके हैं, जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको ऊपर दिखाया था। और आज के लेक्चर में हम इसको हासिल करेंगे। जब हम इसको हासिल कर लेंगे तो फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करके जो एंगुलर पार्ट ऑफ द वेव फंक्शन है, जिसको स्फेरिकल हार्मोनिक्स का नाम दिया जाता है, वो हमारे पास आ जाएगा, एंड इट विल बी ट्रू फॉर एनी सेंट्रल पोटेंशियल। सो जो एंगुलर पार्ट है, और जैसे मैंने आपको कहा कि रेडियल पार्ट जो है वो उस पर्टिकुलर सेंट्रल पोटेंशियल की आर डिपेंडेंट फंक्शनल फॉर्म क्या है, यानी आर पे वो कैसे पोटेंशियल डिपेंड करता है, वी ऑफ आर, वो सिर्फ एंटर करता है रेडियल पार्ट में। तो ये जो एंगुलर पार्ट है, इट इज़ ट्रू फॉर एनी सेंट्रल पोटेंशियल। सो इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड पावरफुल एंड जनरल रिजल्ट। तो अब हम आज के लेक्चर में हम इस क्वेश्चन को एड्रेस करते हैं कि जो ये वाला पार्ट है थीटा फंक्शन, जो कि पोलर एंगल पर डिपेंड करता है, ये पोलर एंगल पर डिपेंडेंट जो पार्ट है वो हम कैसे हासिल करेंगे। तो ये आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने एक फ़िज़िकल प्रॉब्लम से रिलेट किया था कि पार्टिकल मूविंग ऑन अ सरफेस ऑफ अ स्फीयर। तो उसमें सरफेस ऑफ अ स्फीयर जो है, क्योंकि टू डायमेंशनल सरफेस है, यू नीड टू नंबर्स टू स्पेसिफाई द पोजीशन। तो वो दो जो नंबर्स, दो कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो थीटा और फाई हैं। फाई वाला हिस्सा जो है वो हम पहले सॉल्व कर चुके हैं। थीटा वाला हिस्सा जो है ना वो हमने सॉल्व करना है। तो थीटा वाला जो हिस्सा हमने सॉल्व करना है ना, उसके लिए अगर आप याद करें तो मैं पीछे जाता हूँ, वहाँ पे हमने ये इक्वेशन लिखी थी। ये जो इक्वेशन है ना, इस थीटा वाली इक्वेशन ये है, ये इक्वेशन जो है ये थीटा वाली इक्वेशन है, ठीक है ना, ये जिसको मैं अब पॉइंट कर रहा हूँ इसकी तरफ। तो ये थीटा वाली इक्वेशन है, ठीक। अब थीटा वाली इक्वेशन जो है वो आज हमने सॉल्व करनी है। ये जो सेपरेशन कांस्टेंट आपके पास, ये जो सेपरेशन कांस्टेंट है बी, ये हमने पिछली दफ़ा हासिल कर लिया था, और ये एम स्क्वेयर्ड के बराबर था। एम इंटीजर है, तो ये एम स्क्वेयर्ड के बराबर था। और अब हम एम स्क्वेयर्स में डाल देंगे, इस जगह पे एम स्क्वेयर डाल देंगे, और इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने की का आज हमारा
एम है, ठीक है। तो इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने का मतलब ये है कि विल फाइंड दीज फंक्शंस, थीटा फंक्शंस विच सेटिस्फाई दिस इक्वेशन, ठीक है। तो ये हम करने लगे हैं। तो लेट्स स्टार्ट, ये हम स्टार्ट करते हैं। तो अब हमारे पास पहली जो चीज़ है, ये हमारा जो इधर हमने ये b के लिए सब्स्टिट्यूट कर दिया है। ये b जो हमारे पास वहाँ था, b इज इक्वल टू एम स्क्वेयर था, तो यहाँ हमने सब्स्टिट्यूट कर दिया। ऊपर जो इक्वेशन अभी मैंने आपको दिखाई थी एक्सक्यूज़ मी, जो सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स हमें हासिल हुई थी ना, तो वो थीटा वाली इक्वेशन थी। तो आगे हम इसको आज सॉल्व करने लगे। अब ये इक्वेशन जो है इज़ नॉट द सिंपलेस्ट इक्वेशन टू सॉल्व। ये डिफरेंशियल इक्वेशन जो है दैट रिक्वायर सम एफर्ट। इसमें कुछ कोशिश हमें करनी पड़ेगी, एफर्ट करनी पड़ेगी इसको सॉल्व करने के लिए। ये उस तरह आसान नहीं है जैसे कि अब हमें एजीम्यूथल वाले पार्ट में तो बड़ी आसान सी डिफरेंशियल इक्वेशन, सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन मिल गई थी, जिसके सोल्यूशन हम इमीडिएटली लिख सकते थे। यानी कि वहाँ पे हमारे पास ये इक्वेशन आ गई थी, ये वाली इक्वेशन। तो ये इक्वेशन जो है ये हमने बड़ी आसानी से सॉल्व कर ली थी, क्योंकि ये बड़ी सिंपल डिफरेंशियल इक्वेशन है। इसकी ये इक्वेशन हम बहुत दफ़ा देख चुके हैं। इस टेक अ सेकंड डेरिवेटिव ऑफ सम फंक्शन, यू गेट बैक द फंक्शंस, यू नो कौन से फंक्शन ऐसे हैं जिनको दो दफ़ा डिफरेंशिएट करने से वही फंक्शन वापस मिल जाता है। तो वो उनकी सोल्यूशन है। मगर ये जो इक्वेशन है ना, ये इस मोर कॉम्प्लिकेटेड। दिस इक्वेशन इज़ नॉट एज सिंपल। सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज़ वी आर गोइंग टू यूज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट मेथड, जो कि आपने यकीनन मैथमेटिकल मेथड्स ऑफ फिज़िक्स में पढ़ा होगा, और वो है सीरीज़ सॉल्यूशन। तो ये जो इस दफ़ा हम जो इस इक्वेशन को डिफरेंशियल को सॉल्व करने लगे, ये सीरीज़ सॉल्यूशन मेथड कहलाता है। तो लेट्स स्टार्ट। तो सीरीज़ सॉल्यूशन मेथड जो है हम एम्प्लॉय करेंगे, ठीक है ना। सीरीज़ सॉल्यूशन मेथड में हम करते क्या हैं कि हम अज्यूम ये करते हैं कि जो सोल्यूशन है इट कैन बी रिटन एज अ पावर सीरीज, ठीक है। सो पहली चीज़ तो हम इस इक्वेशन को थोड़ी सिंप्लीफाई करने के लिए व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज मेक अ चेंज ऑफ वेरिएबल। स्टेप वन, वी मेक अ चेंज ऑफ वेरिएबल। ये कर लेते हैं। चेंज ऑफ वेरिएबल से मुराद ये है कि यहाँ जो आपको जगह जगह ये कॉस थीटा और साइन थीटा वगैरह नज़र आ रहे हैं, ये ज़रा लाइफ को कॉम्प्लिकेटेड बना देते हैं। तो इनको हम जी जो वेरिएबल है उससे रिप्लेस कर सकते हैं। तो वैसे होता है ना, जी इज इक्वल टू आर कॉस थीटा, तो आप ये समझ लें कि ये आर रेडियस जो है वो मैंने वैसे होता है ना, जी इज इक्वल टू आर कॉस ऑफ थीटा स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में। तो आर को अगर आप 1 ले लें यानी यूनिट स्फीयर के ऊपर, तो ये जी इज इक्वल टू कॉस थीटा ले। वैसे ही समझ लें चेंज ऑफ वेरिएबल हम कर रहे हैं, ठीक। सो सिंस वी आर ऑन स्फीयर, सो वी थिंकिंग ऑफ अ यूनिट स्फीयर, इस तरह आप समझ लें, ठीक है। तो सॉल्यूशंस हम we're searching for solutions on a sphere. So, and now with this change of variables, z is equal to cos of theta. Let's say the radius of the sphere is unity. So, unit sphere है। अच्छा, तो अब आपके पास का मतलब ये है कि जो आपके पास ये थीटा जो वेरिएबल है, थीटा फंक्शन जो है, ये कोई और फंक्शन बन जाएंगे विच विल बी अ फंक्शन ऑफ द कोऑर्डिनेट z, ठीक है। अच्छा, अब हमने बेसिकली क्या करना है कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन में हमने थीटा को z में ट्रांसफॉर्म करना, ठीक है। तो जो जहाँ भी फंक्शंस ऑफ थीटा आ रहे हैं उनको हमने लिखना है एज फंक्शंस ऑफ z, और उसके लिए वो कोई इतना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। हमें बेसिकली डी बाई डी थीटास कैलकुलेट करने हैं, साइन ऑफ थीटा को जी में लिखना है, डी बाई डी थीटा को डी बाई डी जी की टर्म्स में लिखना है, एंड सो फोर्थ। सो लेट्स बिगिन। तो डी बाई डी थीटा जो है, हमें डी बाई डी थीटा की ज़रूरत है ऊपर, तो उसको हम चेन रूट से लिख सकते हैं डी जी बाई डी थीटा डी बाई डी जी, ठीक। अब क्योंकि z इज इक्वल टू कॉस थीटा है, ये हमारा z इज इक्वल टू कॉस थीटा है, तो हमें ये भी पता है कि हम इसको लिख सकते हैं साइन ऑफ थीटा जो है, साइन ऑफ थीटा इज इक्वल टू 1 माइनस जी स्क्वेयर्ड हो जाएगा,
ठीक है, क्योंकि कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा 1 होता है, तो वही हमने आइडेंटिटी इस्तेमाल की जो ट्रिग्नोमेट्रिक वेल नोन आइडेंटिटी। अच्छा जी, अब डी जी बाई डी थीटा जब हम करते हैं तो हम बेसिकली हमने z इज इक्वल टू कॉस ऑफ थीटा जो इधर दिया हुआ है इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू थीटा, तो आपके पास ये डी जी बाई डी थीटा जो है ये माइनस साइन ऑफ थीटा आ जाएगा। ठीक है, तो आपके पास जो ये आ गया माइनस साइन ऑफ थीटा डी बाई डी जी, और साइन ऑफ थीटा आपने यहाँ से ऊपर से इसको हम लिख सकते हैं, क्योंकि हमने अब सबको चेंज करना है ना थीटा से जी कोऑर्डिनेट में। ठीक है, चेंज ऑफ वेरिएबल हमने करना है, तो जो भी फंक्शन ऑफ थीटा आ रहा है उसको जी के फंक्शन में लिखना है, तो जहाँ साइन ऑफ थीटा को भी हमने जी के फंक्शन में लिखना है, किसी को हम इस तरह खाली छोड़ नहीं सकते, तो वो हमारे पास माइनस वन माइनस जी स्क्वेयर आ जाएगा और डी बाई डी जी। ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया। अब हमें डिफरेंशियल इक्वेशन में देखें तो ये डी बाई डी थीटा तो हमने अब हासिल कर लिया है जो कि ये है, मगर हमें चाहिए साइन ऑफ थीटा डी बाई डी थीटा, और फिर बाद में उसका भी डेरिवेटिव लेना है, तो हमें स्टेप बाय स्टेप इसको करते हैं। साइन थीटा डी बाई डी थीटा अगर हम लिखें जो कि हमें नेक्स्ट चाहिए इस ब्रैकेट के अंदर, यानी ये वाली जो ब्रैकेट है, तो हमें हमारे पास हो जाएगा साइन ऑफ थीटा डी बाई डी थीटा अगर हम लिखना चाहें तो वो तो बहुत ही आसान है, क्योंकि आपको पता ही है कि ऊपर वाली इक्वेशन में हमने अगर साइन ऑफ थीटा से मल्टीप्लाई किया, यानी इस इक्वेशन को देखें, इधर से अगर हमने साइन ऑफ थीटा से मल्टीप्लाई करें, ये लेफ्ट हैंड साइड है, यहाँ भी राइट हैंड साइड पे भी साइन ऑफ थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे, साइन ऑफ थीटा ये है स्क्वायर रूट, तो ये सिंगल पावर आ जाएगी, एक्सपोनेंट में 1 आ जाएगा। तो साइन ऑफ थीटा इसको मैं मिटा दूँ ताकि ये बाद में आपको कन्फ्यूज ना करे। अच्छा एनीवे, तो साइन ऑफ थीटा ऊपर इक्वेशन में आप समझ लें, लेफ्ट से अपने साइन ऑफ थीटा डी बाई डी थीटा से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो राइट हैंड साइड के ऊपर साइन ऑफ थीटा क्योंकि स्क्वायर रूट 1 माइनस जी स्क्वायर है, तो ये पहले ही एक स्क्वायर रूट 1 माइनस जी स्क्वायर पड़ा हुआ है, तो ये बन जाएगा माइनस 1 माइनस जी स्क्वायर्ड डी बाई डी जी। ठीक, अब हमें इस डिफरेंशियल इक्वेशन में इस क्वांटिटी का जो कि अभी हमने जी की टर्म्स में लिख ली है, इसका डेरिवेटिव चाहिए विद रिस्पेक्ट टू थीटा, और डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू थीटा, अब डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू जी जो है, सॉरी डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू थीटा को हम डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू जी लिखना जान चुके हैं, कैसे उसको लिखना है, तो उसको हम डायरेक्टली फिर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारे पास ये आ जाएगा 1 ओवर साइन ऑफ थीटा डी बाई डी थीटा साइन ऑफ थीटा, ये हमें डिफरेंशियल इक्वेशन में चाहिए, ये जो हम लिख रहे हैं, यानी ये वाली चीज़ हमें चाहिए, ये मैंने पूरा ये लिखा है। ठीक है, एक सेकंड इसको मैं मिटा दूँ, तो मैंने ये लिखा है, ये वाला पार्ट, पूरा ये वाला पार्ट जो है ना, ये टर्म जो है ना, ये मैंने नीचे लिखी है। अब इसमें से हमने कुछ हिस्सा जो है वो हासिल कर चुके हैं पहले, यानी साइन थीटा डी थीटा यहाँ से हम हासिल कर चुके हैं, डी बाई डी थीटा भी हम लिख चुके हैं, तो वो सारा कुछ हम कर सकते हैं। ठीक है ना, तो डी बाई डी थीटा जो है इधर इस फॉर्म में आसान रहेगा, इसको देखें, ये डी बाई डी थीटा जो है, ये डी इस इक्वेशन को देखें, चले आज पॉइंटर का मैं इस्तेमाल कर लेता हूँ ज़्यादा, ताकि शायद इसका फ़ायदा हो जाए। तो ये डी बाई डी थीटा जो इधर आ रहा है ना, और इधर देखें माइनस साइन थीटा डी बाई डी जी है, तो अगर मैं डी बाई डी थीटा की जगह माइनस साइन थीटा डी बाई डी यहाँ से सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ, तो फिर फ़ायदा क्या होगा कि ये साइन थीटा, ये जो इधर साइन थीटा आ रहा है, ये इस साइन थीटा को जो कि डिनोमिनेटर में है उसको कैंसिल कर देगा। ठीक है ना, साइन थीटा आपका यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। तो लेट्स जस्ट डू इट लाइक दैट कि यहाँ डी बाई डी थीटा की जगह हम रिप्लेस कर देते हैं माइनस साइन ऑफ थीटा डी बाई डी जी, यानी ये जो डी बाई डी थीटा आ रहा था, अब ये साइन थीटा न्यूमरेटर में, ये साइन थीटा, ये वाला साइन थीटा ये साइन थीटा डिनोमिनेटर में है, ये साइन थीटा न्यूमरेटर में है, तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो फिर आपके पास जो है ये फॉर्म बन जाएगी कि
डी बाई डी जी माइनस डी बाई डी जी है, मगर साइन थीटा डी बाई डी थीटा, जो इधर ये साइन थीटा डी बाई डी थीटा, इसमें भी इधर माइनस साइन है, ये वाला जो माइनस साइन है, तो इसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा 1 माइनस जी स्क्वेयर्ड डी बाई डी जी, ठीक है ना। ये ऊपर वाली इक्वेशन नहीं, इस इक्वेशन से हमने ये हासिल किया। एरो को नीचे लगा देता हूँ ताकि पता चले कि यहाँ पे ये आ गया, यानी साइन ऑफ थीटा की जगह ये जो साइन ऑफ थीटा डी बाई डी थीटा ना, ये हमने इसकी जगह ले लिया। तो ये अब आपके पास फॉर्म आ गया। अच्छा, अब आपके पास कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि ये जो है डेरिवेटिव जो आप लेना जानते ही हैं, प्रोडक्ट रूल का इस्तेमाल करना। दो फंक्शंस हैं जी के, पहला और दूसरा फंक्शन, तो आप 1 माइनस जी स्क्वायर आ जाएगा, सेकंड डेरिवेटिव आ जाएगा विद रिस्पेक्ट टू जी, एंड माइनस टू जी पहली वाली टर्म का डेरिवेटिव लिया, और डी बाई डी जी आ जाएगा। तो ये आपके पास ये आ गया, ठीक है। तब आपके पास सब चीज़ें आ गई हैं, यानी कि इस इक्वेशन को अगर आप देखें, ये वाला पार्ट हमने हासिल कर लिया है। इस वाले पार्ट में डिनोमिनेटर में साइन स्क्वायर थीटा आ रहा है, साइन थीटा हमें पता है, साइन स्क्वायर थीटा 1 माइनस जी स्क्वायर होगा, वो हम इधर सब्स्टिट्यूट कर लेंगे, और जहाँ थीटा इधर फंक्शन आ रहा है उसकी जगह हम पी जी लिख देंगे। तो ये हमारे पास जो है डिफरेंशियल इक्वेशन थीटा जो पोलर एंगल था उसकी बजाय जी जो रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट है उसकी टर्म्स में आ जाएगा, ठीक है। तो होपफुली इट वुड बी ए सिंपलर इक्वेशन टू सॉल्व, और जो हमारे पास अब इक्वेशन आ गई वो आ गई 1 माइनस जी स्क्वेयर्ड डी बाई डी टू सेकेंड डेरिवेटिव रिस्पेक्ट टू जी माइनस टू जी डी बाई डी जी प्लस ए माइनस एम स्क्वेयर्ड 1 माइनस जी स्क्वेयर्ड, और ये आपके पास 0, यानी कि यहाँ जो a था इसको हम ये जो a था राइट हैंड साइड वाली टर्म, इसको हम लेफ्ट हैंड साइड पे ले गए, एम स्क्वेयर की जगह हमने साइन स्क्वेयर थीटा सब्स्टिट्यूट कर दिया, बाकी सब कुछ वैसे ही है, ठीक है ना। जब ये राइट हैंड साइड वाला जो माइनस ए को जो हम लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे, तो ये जो है ये प्लस हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड पे। इसको मिटा देते हैं ताकि बार बार ये नज़र ना आए। अच्छा जी, चलो ये सही हो गया। अच्छा, अब आपके पास ये डिफरेंशियल इक्वेशन आ गई जो आपने सॉल्व करनी है, और हमने सॉल्व किसके लिए करना है, हमने इस फंक्शन पी जी के लिए सॉल्व करना है। और जब हम ये फंक्शन पी ऑफ जी मिल जाएगा हमें, तो फिर हम जो है वापस जी इज इक्वल टू कॉस थीटा सब्स्टिट्यूट करके हम ये थीटा फंक्शन जिससे हमने स्टार्ट लिया था, इसके लिए हमें ये इसका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये करना है, पी ऑफ जी के लिए सॉल्व करेंगे, फिर वापस चेंज ऑफ वेरिएबल करेंगे, वापस जी इज इक्वल टू कॉस थीटा को इस्तेमाल करते हुए चेंज ऑफ वेरिएबल करेंगे, और फिर हम ये थीटा जो फंक्शन है अननोन फंक्शन हमारा जो कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, वो उसको हम डिटरमिन कर लेंगे। तो फिर हम अब ये हमारा बेसिकली जो है ये इक्वेशन हमारी आ गई है, इसको इक्वेशन को हम सीरीज सोल्यूशन से सॉल्व करेंगे। अच्छा, इसमें जो है सबसे पहले जो है सिंपल हम स्टेप लेते हैं, और वो ये करते हैं कि m इज़ इक्वल टू ज़ीरो ले लेते हैं पहले केस। m इज़ इक्वल टू ज़ीरो जो स्पेशल केस जब हमने ले लिया, तो ये जो ईयरली टर्म ज़ीरो हो जाएगी, ये वाली टर्म जो है ना, ये टर्म ज़ीरो हो जाएगी, m वाली टर्म ज़ीरो हो जाएगी। तो जो फिर डिफरेंशियल इक्वेशन बनती है ना, ये सबसे पहले फेमस मैथमेटिशियन था लेजेंडर, उसने सॉल्व की थी। तो ये इक्वेशन जो है लेजेंडर्स, उसी के नाम पे लेजेंडर्स इक्वेशन बन जाती है। उसने वैसे ये भी सॉल्व की थी नॉन ज़ीरो एम के लिए भी, तो उसको जो है एसोसिएटेड लेजेंडर इक्वेशन कहते हैं। इस इक्वेशन को लेजेंडर इक्वेशन कहते हैं, लेजेंडर्स इक्वेशन, ठीक है ना।
لیجنڈر اس کا نام تھا, اس کی اکویژن ہے یہ, اس کے نام کے ساتھ جو ایسوسیٹیڈ ہے. اس نے سب سے پہلے اس کو اسٹڈی کیا تھا, اس کے سلوشنس حاصل کیے تھے. سو اب ہم کیا کرنے لگے ہیں کہ لیجنڈرز اکویژن جو ہے اس کو اب ہم سالو کرنے لگے ہیں. پہلے ہم m=0 والا کیس کرنے لگے ہیں جو کہ لیجنڈرز اکویژن بن گئی. بعد میں پھر ہم m=0 کو کا رزلٹ حاصل کریں گے. تو m=0 کے لیے ہم سیریز سولوشن اسٹارٹ کرنے لگے ہیں. تو بیسکلی m=0 والا جو کیس ہے تو لیجنڈرز اکویژن ہمارے پاس آ جائے گی, اور وہ اس کو بھی ہم ایکسپلیسٹلی لکھ لیتے ہیں. وہ آ گئی 1 - z². اوپر والی اکویژن میں صرف m کو 0 پٹ کرنا ہے تو وہ ہمارے پاس وہ اکویژن آ جائے گی -2z d/dz پلس a p of z equal to 0. تو یہ ٹرم جو ہے یہ 0 ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ لیجنڈرز اکویژن ہے. اس اکویژن کو ہم نے اب سالو کرنا ہے. اینڈ وی سالو اٹ بائی سیریز سولوشن. سیریز سولوشن میتھڈ میں کیا کیا جاتا ہے کہ یہ جو آپ کا ان نون فنکشن ہے جس کو آپ نے جو حاصل کرنا ہے اس کو ایک سیریز کی فارم میں لکھا جاتا ہے. تو یہاں انڈیپینڈنٹ ویریبل z ہے تو وی رائٹ اٹ ایز پاور سیریز ان z. تو پاور سیریز ان z کا مطلب یہ ہے کہ z کی مختلف پاورز آ رہی ہیں ان دس سیریز, اور n=0 پہلی ٹرم ہے اینڈ کین گو آن ٹو انفینٹی. اینڈ دس از, یہ ہم ایزیوم کر رہے ہیں کہ یہ سولوشن ورک کرے گا. اب یہ سیریز, یہ جو سیریز بن رہی ہے جو ہم ایزیوم کر رہے ہیں کہ یہ سیریز اس ڈفرینشیل اکویژن کو سیٹسفائی کرے گی. سولوشن یہ اس صورت میں ہوگا کہ اگر ڈفرینشیل اکویژن سیٹسفائی ہو, اور کون سی سیریز سیٹسفائی کرے گی اس کے لیے ہمیں یہ کوفیشنٹس an ڈٹرمن کرنے پڑیں گے. وی ہیو ٹو ڈٹرمن دا کوفیشنٹس. وہ اسپیسیفائی کریں گے کہ یہ ایگزیکٹلی کیا سیریز ہے جو کہ اس ڈفرینشیل اکویژن کو سیٹسفائی کرے گی. ڈٹرمن دا کوفیشنٹس. باقی تو پاورز ہیں نا z کی, تو ان نون چیز جو ہے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ جو اسپیسیفائی کرتی ہے کہ پی زی ایکچولی کیا ہوگا وہ دیز کوفیشنٹس اے این ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب ہم یہ کوفیشنٹس ڈٹرمن کرنا چاہتے ہیں. تو ناؤ وی موو ان دیٹ ڈائریکشن. تو طریقہ کیا ہوتا ہے سیریز سولوشن میتھڈ کا, جو آپ نے یقیناً ایم پی میں میتھمیٹیکل میتھڈز آف فزکس کے کورس میں, میتھ میتھڈس کے کورس جو ہوتا ہے اس میں آپ نے یقیناً یہ چیز دیکھی ہوگی. سیریز سولوشن از آلویز اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک when you're discussing differential equations, ان کی solutions. تو چلیں ہم ابھی کرتے ہیں. اور اس میں طریقہ کار کیا ہے کہ آپ یہ سیریز ایزیوم کرتے ہیں کہ یہ سولوشن ہے. یو ٹرائی دس ایز اے سولوشن اینڈ دین یو ٹرائی ٹو فائنڈ اٹ ایز دا کوفیشنٹس جو کہ اس سیریز میں اپیئر ہو رہے ہیں. اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ پی زی کو اندر آپ واپس سبسٹیوٹ کر دیتے ہیں ڈفرینشیل اکویژن میں, اینڈ دین یو ٹرائی ٹو فائنڈ دا کوفیشنٹس. تو اب ہم اگر اس آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں چاہیے ہے فرسٹ ڈیریویٹو, یعنی کہ ہمیں یہ ٹرم چاہیے جو فرسٹ ڈیریویٹو ہے, ڈیریویٹو آف پی ود رسپیکٹ ٹو سی, اینڈ سیکنڈ ڈیریویٹو آف پی ود رسپیکٹ ٹو سی. تو ہمیں جو سیریز ہم نے ایزیوم کی ہے اس کے ہمیں ڈیریویٹیوس لینے ہیں. تو ڈی پی بائی ڈی زی جو ہے وہ ہمارا آ جائے گا, کوئی یہ کوفیشنٹ n ہے جو کہ انڈیپینڈنٹ آف z ہیں, یہ n z n-1 آ جائے گا. اور جو سیکنڈ ڈیریویٹو ہے وہ بھی ہمیں چاہیے. سیکنڈ ڈیریویٹو ٹرم جو ہے وہ یہ ٹرم ہے, یہ بھی ہمیں چاہیے اس ڈفرینشیل اکویژن میں, کیونکہ ہم نے اس کو سبسٹیوٹ کرنا ہے اور کوفیشنٹس ڈٹرمن کرنے ہیں. n انٹو n-1 سیکنڈ ڈیریویٹو اس کا لیں گے تو n پہلے موجود ہے, ایکسپوننٹ سے ایک اور n-1 آ جائے گا, اور z کی پاور جو ہے یہ n-2 ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جو ہے یہ اس اکویژن کے اندر ہم سبسٹیوٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے نا, ڈیریویٹیوس کو, باقی تو فنکشنز ہوتی ہیں. تو اب آپ کے پاس جو اکویژن بن جائے گی ڈفرینشیل اکویژن, تو رائٹ ہینڈ سائڈ پہلے لکھ لیتے ہیں 0 از اکول ٹو sum over n is equal to 0 to infinity
پہلے یہ جو ہے ون، یہ ون جو ہے یہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے ڈی بائی سیکنڈ ڈیریویٹیو آف پی ود رسپیکٹ ٹو زی کو. سیکنڈ ڈیریویٹیو آف پی ود رسپیکٹ ٹو زی ہمارا یہ ہے، یہ رزلٹ. اس کو ہم نے ون سے ملٹیپلائی یعنی اسی کو دوبارہ لکھ لیں آپ سب سے پہلے اسٹیپ میں. تو ٹھیک ہے نا، تو پہلی ٹرم آپ کے پاس آ جائے گی. تو یہ اے این آ گیا، این انٹو این مائنس ون زی این مائنس ٹو، یہ پہلی ٹرم آ گئی. ٹھیک ہے. دوسری ٹرم جو آپ کو چاہیے اس کے اندر وہ یہ مائنس زی ہے، مائنس زی اسکویئرڈ ہے، جو سیکنڈ ڈیریویٹیو سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو پھر ہم وہ ٹرم لکھتے ہیں. تو یا مائنس آ جائے گا، این از اکول ٹو زیرو ٹو انفینٹی آ جائے گا. ٹھیک ہے. تو زی اسکویئر چلیں پہلے لکھ لیتے ہیں کیونکہ یہ سیریز سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے. تو یہ اے این ہے، این انٹو این مائنس ون زی این مائنس ٹو. تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے یہ سیکنڈ ڈیریویٹیو ہے، یہ سیکنڈ ڈیریویٹیو ہے آف پی ریسپیکٹ ٹو زی، اور پھر یہ زی اسکویئر جو باہر ملٹیپلائی ہو رہا ہے مائنس زی اسکویئر، تو وہ یہ آ گیا. ٹھیک ہے. اب یہ دو ٹرم آ گئی. اب آپ کے پاس یہ تیسری ٹرم یہ آئے گی، تو وہ بھی لکھ لیتے ہیں. تو تیسری ٹرم کو ہم لکھتے ہیں مائنس ٹو زی، اور اب فرسٹ ڈیریویٹیو آ رہا ہے. تھوڑا چھوٹا لکھتا ہوں تاکہ ادھر پورا آ جائے. فرسٹ ڈیریویٹیو کا مطلب ہے اے این این زی این مائنس ون. ٹھیک ہے. اور آخر میں آ جاتا ہے پلس اے کے ساتھ بھی جو ہے یہ اے کے ساتھ بھی یہ پی زی ملٹیپلائی ہو رہا ہے، تو وہ سیریز کے فارم میں آئے گا. یہ ذہن میں رکھنا ہے، کچھ مس نہیں کر دینا آپ لوگوں نے، کیونکہ پھر وہ آگے رزلٹس غلط ہو جائیں. تو یہ بیسکلی آپ کے پاس یہ سیریز جو آپ نے زیوم کی ہے کہ یہ سلوشن ہے اس کا، وہ آپ نے اب سبسٹیوٹ کر دیا ڈفرینشیل اکویشن میں. تو اب آپ کے پاس جو بیسک ان نونز ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اے اینز ہیں جو کہ کوفیشنٹس ہیں. تو وہ اب آپ نے ڈٹرمن کرنا چاہتے ہیں. تو لیٹس جسٹ پہلے تھوڑا سا اس کو ہم دیکھتے ہیں. زی اسکویئرڈ کو اندر ملٹیپلائی کرتے ہیں اینڈ سو فورتھ. تو دیکھتے ہیں کہ یہ ٹرمز ایکچولی بن کر رہی ہے. زیز جو باہر پڑے ہوئے ہیں، یہ جو باہر اپیئر ہو رہے ہیں، یہ زی اور زی اسکویئرڈ، ان کو جو اندر ملٹیپلائی کریں گے تو دیکھتے ہیں کہ یہ سیریز کی کیا، ہر ٹرم کی کیا فارم بنتی ہے. لیٹس جسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن. این از اکول ٹو زیرو ٹو انفینٹی اے این این انٹو این مائنس ون سی این مائنس ٹو مائنس این از اکول ٹو زیرو ٹو انفینٹی اے این این انٹو این مائنس ون. یہ جب زی اسکویئرڈ، یہ زی اسکویئر جو ہے جب ادھر جا کے اس کو ملٹیپلائی کریں گے تو زی این بن جائے گا. ٹھیک ہے نا. تو یہ زی اسکویئر ادھر ملٹیپلائی ہوگا اندر، کیونکہ یہ سمیشن اوور این ہے تو زی اسکویئر کو آپ اندر بھی لے جا سکتے ہیں، سمیشن کو وہ افیکٹ نہیں کرتا. تو زی اسکویئر جو ہے وہ جب اندر ملٹیپلائی آپ کر سکتے ہیں، تو آپ جب اندر ملٹیپلائی کریں گے تو یہ زی این آ جائے گا. ٹھیک ہے. اور پھر آپ کے پاس 2 ہے، اور پھر یہ اسی طرح اس زی کو آپ اندر ملٹیپلائی کر دیں تو پھر زی این وہ بھی آ جائے گا. این از اکول ٹو زیرو ٹو انفینٹی اے این این زی این پلس اے این از اکول ٹو زیرو ٹو انفینٹی، اور آپ کے پاس اے این زی این آ گیا. ٹھیک ہے. آلرائٹ. یہ سب کچھ ٹھیک ہے. زیرو آ گیا لیفٹ ہینڈ سائڈ پر ہے. اچھا، اب ہم اور اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں، مزید آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو کافی یوزفل ہو جائے گا. اگر آپ یہ دیکھیں نا تو یہ جو ٹرم ہے اس میں جو پاور ہے زی کی وہ این ہے، اس میں بھی پاور زی کی این ہے، اس ٹرم میں پاور زی کی این ہے، مگر اس ٹرم میں پاور زی کی این مائنس ٹو ہے. تو جو یہ 3 ٹرمز ہیں ان کو تو ہم آسانی سے کمبائن کر سکتے ہیں کہ کوفیشنٹس کو ہم نے یا جو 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 فیکٹرز ملٹیپلائی کر رہے ہیں زی این کو، ان کو ہم اکٹھا کر سکتے ہیں، مگر اس کے ساتھ اس کو کمبائن نہیں کر سکتے پہلی ٹرم کے ساتھ. یہ اس وقت ممکن ہوتا اگر ہمارے پاس یہ پہلی ٹرم میں بھی جو پاور تھی وہ باقی ٹرمز کے برابر ہوتی، یعنی کہ زی
एन टू द पावर एन होते हैं। तो मगर थोड़ा सा अगर गौर किया जाए तो आपको कुछ पहली टर्म पे अगर थोड़ा सा गौर करें इस टर्म पे तो दो तीन चीज़ें सामने आती हैं। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो सामने आती है वो ये है कि समेशन में जो पहली टर्म आ रही है वो n इज़ इक्वल टू ज़ीरो टर्म है। जब आप n इज़ इक्वल टू ज़ीरो इसमें पुट करेंगे तो वो टर्म ज़ीरो हो जाएगी। अगली वाली वाली जो वैल्यू है वो n इज़ इक्वल टू वन है, वन डालेंगे तो ये टर्म उसको ज़ीरो कर देगी। देखिए ना n इंटू एन माइनस वन है ना, ज़ीरो अगर आप डालेंगे तो ये पहले वाला जो फैक्टर है n वाला वो ज़ीरो बन जाएगा, तो वो इस टर्म को ज़ीरो कर देगा। n इज़ इक्वल टू वन वाली जो टर्म है समेशन के अंदर, उसमें ये वाला जो फैक्टर है n माइनस वन वो इसको ज़ीरो कर देगा। तो दोनों सूरतों में पहली दो टर्म जो है ना इसको ज़ीरो कर देंगे, इसकी पहली दो टर्म जो है ना ज़ीरो होंगी। अलबत्ता जब आप टू पे पहुंचेंगे ना तो फिर इशू नहीं आएगा, यानी कि अगर आप टू पे पहुंचे तो इधर आप इधर टू भी डाल दें ना, टू माइनस वन वन ही रहेगा, इधर टू आएगा, तो वो पहली नॉन ज़ीरो टर्म होगी समेशन के अंदर, जो कि n इज़ इक्वल टू टू टर्म होगी। तो पहली दो टर्म्स जो है ना वो ज़ीरो है, तो ये यूज़फुल है। इसको देखते हुए हम ये कर लेते हैं कि इसके चेंज ऑफ वेरिएबल कर देते हैं इस टर्म में, यानी कि हम n प्राइम समेशन इंडेक्स बना लेते हैं जो कि n माइनस टू। अगर हम वो करते हैं ना तो फिर ये बन जाएगा, सिर्फ पहली टर्म के साथ हम ये कर रहे हैं, वो हमें तो ये हमारे पास हो जाएगा जहाँ n आ रहा है ना वहाँ n की जगह हम n प्राइम से रिप्लेस कर रहे हैं, ठीक है। तो n ज़ीरो है तो n प्राइम जो है वो माइनस टू से, इसका मतलब है समेशन स्टार्ट होगी, ठीक है ना। तो n इज इक्वल टू ज़ीरो से थी n वाली, n प्राइम वाली जो है n को इधर ज़ीरो पुट कर दें, n को इधर ज़ीरो पुट कर दें तो n प्राइम की जो मिनिमम वैल्यू है वो माइनस टू हो जाएगी। तो ये सीरीज़ जो है ये फिर n प्राइम इज़ इक्वल टू माइनस टू से स्टार्ट होगी और इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी है, अपर लिमिट तो वही है, क्योंकि n को अगर इन्फिनिटी कर देंगे, इन्फिनिटी माइनस टू इज स्टिल इन्फिनिटी बिकॉज इन्फिनिटी इज़ अ वेरी लार्ज नंबर, इट डजंट केयर अबाउट ज़ीरो से स्टार्ट हो रही है सीरीज या टू से स्टार्ट हो रही है, बिकॉज इन्फिनिटी इट्स अ वेरी वेरी लार्ज नंबर, यू कैन इग्नोर दिस डिफरेंस। अच्छा, तो अब इसमें जहाँ पे भी n आ रहा है ना वहाँ पे आपने n प्राइम से रिप्लेस करना है। तो n जो था, n जो दिस इम्प्लाइज n जो है वो n प्राइम प्लस टू है, तो यहाँ n प्राइम प्लस टू आ जाएगा, क्योंकि अब n प्राइम पे आपने समेशन कर रहे हैं। n वाली जो टर्म है यानी कि ये वाली जो टर्म है ये n प्राइम की टर्म्स में अगर लिखें तो n जो है, क्योंकि n प्राइम प्लस टू है तो ये n प्राइम प्लस टू आ जाएगा, n प्राइम प्लस टू आ जाएगा। और ये अगली वाली टर्म जो है n प्राइम की टर्म्स में अगर इस टर्म को लिखना है, इस वाली को, तो n जो है की जगह n प्राइम प्लस टू जब सब्सिट्यूट करेंगे फिर माइनस वन भी है तो ये n प्राइम प्लस वन बन जाएगा, और n माइनस टू जो है वो n माइनस टू जो है वो n प्राइम है, ठीक है। तो ये n प्राइम आ गया, ठीक है। समझ आया आपको? तो ये हमने चेंज ऑफ वेरिएबल की। अच्छा, अब जो है एक चीज़ हम और नोट करें वो ये है कि इस सीरीज़ को अगर आप देखें तो इसमें भी नज़र आ रहा है कि जो पहली टर्म है माइनस टू, जब n प्राइम को माइनस टू करेंगे तो फिर आपकी ये वाली टर्म ज़ीरो दे देगी, और n प्राइम का उसके बाद n प्राइम की समेशन के अंदर जो नेक्स्ट टर्म है उसमें n प्राइम इक्वल टू माइनस वन है, तो वो फिर ये वाली टर्म ज़ीरो दे देगी। तो पहली दो टर्म्स इसमें भी ज़ीरो हैं, तो इसको फिर हम सीरीज़ को, वो ज़ीरो प्लस ज़ीरो वाली ज़ीरो टर्म कंट्रीब्यूशन है, तो तो इस सीरीज़ को हम n प्राइम इक्वल टू इसको हम n प्राइम इक्वल टू ज़ीरो से स्टार्ट कर सकते हैं। वो पहली दो टर्म जो हैं उनकी कंट्रीब्यूशन ज़ीरो, क्योंकि उनकी कंट्रीब्यूशन ज़ीरो है, तो समेशन में ना वो कोई कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे। तो इसको हम लिख सकते हैं a n प्राइम प्लस टू, n प्राइम प्लस टू, n प्राइम प्लस वन। सिर्फ फ़र्क ये हुआ कि ये
اس سے شروع ہو گئی ہے n پرائم ایکول ٹو 0 سے، کیونکہ n پرائم جو ہے -2 کو رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ -2 n پرائم -2 سے سیریز کو سٹارٹ کرنے کا، کیونکہ وہ ٹرم اور اس سے اگلی ٹرم جو کہ n پرائم -1 ہے وہ دونوں جو ہے 0 کنٹریبیوشن دیتی ہیں۔ اب یہ بہت بڑا فائدہ ہے، کیونکہ اب سمیشن جو ہے ساری سمیشن جو ہیں وہ سیم ہے اور یہ پاورز بھی سیم ہے۔ اب ادھر ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ اس کو n پرائم کہیں، کیونکہ یہ سمیشن انڈیکس ہے۔ سمیشن انڈیکس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر سم ہو رہا ہے، تو اس کو ہم جو ہے n بھی لکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اس کو ہم n پرائم کو ہم واپس n کے ویریبل n کہہ دیں۔ اب یہ n وہ نہیں ہے جو پہلے والا n-2 کر رہے ہیں، ہم اس کو نام جو بھی دینا چاہیں n دوبارہ سے کہہ دیتے ہیں n پرائم ہر جگہ لگانے کی بجائے، تو یہ n+2 ہو جائے گا، n+2 n+2 سوری n+1 اور z ٹو دا پاور n۔ اب یہ جو چیز ہے ہماری، یہ جو ٹرم ہے، یہ فرسٹ ٹرم ادھر یہ بن گئی، یعنی اس کی جگہ ہم اس کو ادھر ہم سبسٹیوٹ کر سکتے ہیں۔ اور اب مزے کی بات یہ ہے، اچھی بات جو ہمارے ایڈوانٹیج ہو گیا کہ یہ جو پاورز ہیں اب تمام ٹرمز کی، یہ جو پاورز ہیں zn اس کی بھی ان کے برابر ہو گئی۔ اب ہم ان کو کمبائن کر سکتے ہیں، اور سمیشن جو ہے وہ بھی جو انڈیکس ہیں اور وہ بھی سیم n=0 سے سٹارٹ ہو رہے ہیں اور انفینٹی تک جا رہے ہیں، تو اب ہم کوفیشنٹس کو کمبائن کر سکتے ہیں، تو یہ ہمیں بہت بڑا اب ایڈوانٹیج ہو جائے گا۔ تو لیٹس جسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن۔ تو اب ہمارے پاس جو بیسک سیریز بن گئی ہماری، دس امپلائز n=0 ٹو انفینٹی، پہلی والی جو ٹرم ہے ہماری وہ ہے، اب ہم کمبائن کر کے لکھ رہے ہیں، تو نیٹلی لکھ لیتے ہیں، -an یہ والی، اب اگلی ٹرم یہ والی ٹرم ہم کر رہے ہیں سبسٹیوٹ، an into n-1 minus twice of n یہ والی ٹرم ہے، اور zn جو ہے اس کی یہ سارے کوفیشنٹس ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ سب کچھ جو ہے ایکول ٹو 0 ہے، ٹھیک، یہ اب آپ کی سیریز۔ اور اب کیونکہ یہ جو ہے یہ تمام ویلیوز زی کے لیے یہ ٹرو ہے کہ سمیشن کے اندر تمام جو آپ کے پاس کوفیشنٹس آ رہے ہیں جو ملٹیپلائی ہو رہے ہیں zn کو، تو پھر آپ کو 0 دیتے ہیں، تو ہم یہ اس سے نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ یہ کوفیشنٹ جو ہیں ہر ٹرم میں یہ 0 ہوں گے۔ کوفیشنٹ 0 ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ لکھ سکتے ہیں کہ an+2 یہ جو کوفیشنٹس ہیں n+2 n+1 minus an n into n-1 minus 2 n plus an یہ ایکول ٹو 0، ٹھیک ہے، یعنی یہ جو کوفیشنٹس ہیں، یہ جو کوفیشنٹ ہے ادھر، یہ جو پورا کوفیشنٹ ہے یہ ہم اس کو 0 کے برابر رکھ رہے ہیں، تاکہ یہ ایکویلٹی جو ہے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ 0 ہے تو وہ سیٹسفائی ہو فار آل ویلیوز آف زی، ٹھیک ہے نا۔ تو زی کے ٹو دا پاور 0، زی ٹو دا پاور 1، زی ٹو دا پاور 2، ان میں تمام کوفیشنٹس جو ہیں وہ 0 آ رہے ہیں، تو یہ ہم نے اس طریقے سے اس کو لکھ لیا۔ اب ادھر سے جو ہے نا ہمیں کیا ملے گا، ادھر سے ہمیں یہ ملے گا کہ جو کہ سی سولوشن میں ہوتا ہے، جو کوفیشنٹس آپ ڈٹرمن کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو ایک ریکرجن ریلیشن ملتی ہے، یعنی کہ یہ ایکویژن جو ہے یہ اس کوفیشنٹ ایک سیکنڈ، اس کی جب بیٹری کا ختم ہوگی تو 2 منٹ انتظار کرنا پڑے گا۔ اچھا، تو یہ جو ہے نا، یہ جو کوفیشنٹ آ رہا ہے، جو یہ پینسل کی جو بیٹری ہے نا پین کی، وہ ختم ہوگی تو میں ذرا کنیکٹ کر دیا اس کو۔ اچھا، تو یہ جو ہے
یہ کوفیشنٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اے اینز ہیں اور اے این پلس 2 ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو کویشن ہے یہ اے این کوفیشنٹ کو اے این پلس 2 کوفیشنٹ سے ریلیٹ کر رہی ہے، تو اس کو کہتے ہیں ہم ریکرجن ریلیشن. ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب کوئی ہم اے این ڈالیں گے تو ہمیں اے این پلس 2 مل جائے گا، اے زیرو ڈالیں گے مثال کے طور پہ تو اے 2 مل جائے گا، اینڈ سو فورتھ. اے 2 ڈالیں گے تو اے 4 مل جائے گا، اے 4 ڈالیں گے تو اسی طرح ہم آگے بڑھتے جاتے ہیں. اسی طرح اے 1 ڈالیں گے تو اے 3 مل جائے گا. تو یہ اب ایک طرح سے ہم نے کوفیشنٹس ڈٹرمن کر لیے ہیں. وہ کوفیشنٹس جو ہیں وہ اسٹارٹنگ ود اے 0 اور اے 1 ہم باقی حاصل کر سکتے ہیں تھرو دس اکویشن. ٹھیک ہے نا. اور اے 0 اور اے 1 پھر ہم نارملائزیشن وغیرہ سے جو ہے وہ ڈٹرمن کو کر سکتے ہیں. تو اب ہم جو ہے لیٹس ڈو اٹ، جلدی سے کر لیتے ہیں. تو یہ ریکرجن ریلیشن جو ہے نا ہمارے پاس آ جائے گی، ریکرجن ریلیشن ہمارے پاس آ جائے گی، یا ریکرنس ریلیشن بھی اسے کہتے ہیں. ریکرنس ریلیشن ہمارے پاس آ جائے گی. اور ریکرنس ریلیشن ہمارے پاس کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اے این پلس 2 این پلس 2 این پلس 1 اس کو ایک سائڈ پہ لکھ لیتے ہیں، اور باقی جو ہیں ان کو ہم دوسری سائڈ پہ لے جاتے ہیں. این انٹو این مائنس 1 پلس 2 این جو کوفیشنٹس ہیں اے این کے نا، مائنس اے اے این. ٹھیک ہے. جس کو ہم لکھ سکتے ہیں ایس این، این کو کامن لیں تو پہلی دو ٹرمز میں تو این انٹو این مائنس 1 پلس 2 مائنس اے اے این آ جائے گا. اور اس کو ہم لکھ سکتے ہیں ایس این انٹو این پلس 1. یہ مائنس 2 پلس 1 جو ہے نا، اس میں مائنس 2 پلس 1 آپ کو 1 دے دے گا. اور یہ مائنس اے آ گیا، اینڈ دس از اے این. اور رائٹ ہینڈ سائڈ لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ آپ کا این پلس 2 این پلس 1 ہے. دس امپلائز آپ کے پاس جو ریکرنس ریلیشن آپ کے پاس آ گئی وہ این پلس 2 از اکول ٹو این انٹو این پلس 1 مائنس اے ڈیوائڈیڈ بائی این پلس 2 انٹو این پلس 1، اور یہ اے این آ گیا. ٹھیک. یعنی یہ تو نظر آ رہا آپ کو. تو یہ آپ کے بیسکلی ریکرنس ریلیشن آ گئی. اور اس میں ہم اے 0 جب ہم کریں گے سبسٹیوٹ کریں گے تو اس سے ہمیں اے 2 مل جائے گا، اے 2 سبسٹیوٹ کریں گے تو اس سے ہمیں اے 4 مل جائے گا، اینڈ سو آن. اے 1 سے کریں گے تو دوسری یہ اے 1 پاورس اے 1 کوفیشنٹس مل جاتے ہیں پہلے والے میں اے 0 سے، اور آڈ اس سے مل جائیں گے، سوری اے 5. ٹھیک ہے نا. تو جمپ اگلے جمپ پر 2 ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کیونکہ سیکنڈ آرڈر ڈفرینشیل اکویشن ہے تو دو انڈیپینڈنٹ آپ کے پاس کوفیشنٹس آ جاتے ہیں جو اے 0 اور اے 1 ہے. ٹھیک ہے. تو مثال کے طور پر آپ کے پاس جو ہے اے 2 جو ہے اگر آپ اس میں سبسٹیوٹ کریں تو نظر آ رہا ہے کہ وہ مائنس اے اوور 2 اے ناٹ ہے. یعنی کہ این از اکول ٹو 0 پٹ کریں گے، اس میں این از اکول ٹو 0 پٹ کریں تو آپ کے پاس اے ناٹ آ جاتا ہے. این از اکول ٹو 0 پٹ کیا تو یہ ٹرم 0 ہو گئی. این از اکول ٹو 0 پٹ کیا تو نیچے جو ہے ڈینومینیٹر وہ آپ کو 2 دے دیتا ہے. یہ 2 آپ کے پاس آ گیا. تو یہ آ گئی اس طرح. اسی طرح جو ہے آپ اے 4 جو ہے وہ اسی میں سبسٹیوٹ کر کے آپ کو 6 مائنس اے ڈیوائڈ بائی 12 اے 2 دے دیتا ہے. اور اس طریقے سے آپ اس کو لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ کے پاس اے 3 کی ٹرمز میں آ جاتا ہے. اے 3 جو ہے وہ 1 ڈالیں نا تو یہ آ جاتا ہے. یہ ساری چیزیں بڑی آسانی سے دیکھی جا سکتی. تو بیسکلی آپ کے پاس سولوشن آ گیا پی زی کی ٹرمز میں. اور وہ اب اے 1 جب آپ کے پاس اے 3 آتا ہے یا سوری جب آپ کے اے 2 آتا ہے تو اے 2 ادھر سے سبسٹیوٹ کر دیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں کہ یہ مائنس 6 مائنس اے ہے، یعنی یہ والی ٹرم. مائنس میں اس لیے لگا رہا ہوں کیونکہ جب اے 2 کی جگہ میں اے ناٹ سبسٹیوٹ کروں گا یہاں سے
تو وہ مائنس وہاں سے آ رہا ہے، تو یہ بن جائے گا 12 اور دوسری ٹرم آپ کے پاس آ جائے گی a/2a0. تو بیسکلی تمام کوفیشنٹس جو ہیں ایون کوفیشنٹس وہ a0 کی ٹرمس میں ہیں، جو آڈ کوفیشنٹس ہیں وہ a1 کی ٹرمس میں ہیں. تو یہ سیریز جو آپ کے پاس بن جائے گی، اور کوفیشنٹس اگر آپ ساتھ جو وہ لگاتے چلے جائیں تو یہ آ جائے گا z⁻0 مائنس جو آپ کے پاس اب یہ ایون ٹرمز یہ ہیں، ایون پاورز آف z² پلس سو آن، اور جو آڈ ہیں وہ اگلی والی آپ کے پاس ٹرمز آ گئی z⁻1 پلس 2 مائنس a/6 z³ سو آن. تو یہ اب آپ کے پاس بیسکلی سلوشن آپ کے پاس آ گیا. اور آج پھر ہم یہاں رکتے ہیں اور نیکسٹ ٹائم پھر یہاں سے آگے بڑھیں گے.